जे ओ बेली सब जग बेली ते अन बेली बेली। मेरे एक दोस्त हैं जिन्होंने माशाल्लाह PhD अपनी मुकम्मल की और उनका मौजू था सैफुल मुलूक, उस पर उन्होंने तहकीक की। अक्सर व पेशतर हम मियाँ साहब के अशार सुनते हैं लेकिन हमें इतना नहीं पता कि इस शेर के पीछे वजह क्या थी, क्या हुआ कि मियाँ साहब ने ये शेर कहा। बड़े बड़े खूबसूरत उन्होंने बड़ी तहकीक की है और मियाँ साहब हज़रत तकरीबन 12 अशार में मियाँ साहब ने हज़रत इसको बयां किया है। तो 12 तो खैर नहीं मुकम्मल पढ़े जा सकते, अच्छा खासा वक्त लगेगा। मैं 11 का मफहूम बयान कर देता हूँ और आखिरी शेर पढ़ दूंगा। मियाँ साहब लिखते हैं कि जी वो किसी दरख्त के नीचे बैठे थे मियाँ साहब और अल्लाह के जिक्र में मशगूल थे। साथ एक दरख्त था जिस पे एक फाख्ता ने कुग्गी ने अंडे दे रखे थे, वो भी जिक्र में मशगूल। मियाँ साहब भी जिक्र वाले, वो भी जिक्र वाली है। वो उस समत ना एक शिकारी आ निकला। शिकारी ने कुग्गी देखी, उसने कहा लो जी दोपहर का लंगर तो हो गया। मियाँ साहब सब देख रहे हैं, लेकिन ये जो पाक लोग होते हैं ना, ये अल्लाह के कामों में दखील नहीं होते हज़रत, ये राजी बरज़ा होते हैं हज़रत, ये नहीं दखल देते कारखाना कुदरत में। और जो जितना अल्लाह की रज़ा पे राजी है वो उतना कामिल है, वो उतना मुकम्मल है जो जितना राजी है। इमाम अली मुकाम ने करबला में यही रंग दिखाया, बाकी क्या नहीं हो सकता था, सारा कुछ ही हो सकता था, सब कुछ हो सकता था, कुछ ताकत हुंदिया जोर न लाया ते बैठे मल रजाई पानी बाज आसे टुर गए ते दीन दुनी दे साई। क्या नहीं है, सब कुछ हो सकता, कुछ भी नहीं किया। तो ये नहीं, ये राजी रहते हैं। शिकारी ने हज़रत जी तीर निकाला, कमान पे चढ़ाया, कुग्गी का निशाना लिया, क्योंकि कुग्गी की भी अभी आई नहीं थी, इसलिए अंदर से एक सिस्टम ऑन हुआ, खतरा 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 खतरा। कुग्गी ने शिकारी देखा, उसने उड़ान भरी और दरख्त से बाहर जब उड़ के थोड़ा सा ऊपर गई ना, तो ऊपर देखा तो एक बाज भी चक्कर काट रहा था। वो नजर उसकी भी कुग्गी पे कि जब ये दाना लेने निकले तो मैं इस पे झपटूंगा, और झपटा भी हो, लेकिन क्योंकि अभी ज्यादा ऊपर नहीं गई थी इसलिए दरख्त में वापस आ। ये मियाँ साहब के अशार का तर्जुमा है। और आके वो किया जो आपने और मैंने छोड़ दिया, अपने अल्लाह को पुकारा और अर्ज करती है रब्बे करीम सुने जो चाहे कर सकना। आगे से जवाब आता कुगिए की चाहनी है साढ़े, फिर कुगी रब्बे करीम दू मौतां फस गई जो उड़ा ते बाज हथों मरा, ना उड़ा ते शिकारी हथों मरा। अर्जी है वे इन्हां दू मौतां चो बचा सकना है। फिर जवाब आंदा कुगिए ये दो मौतां की शय ने, सारा जमाना भी मारन आ जाए जे असीं बचाना होए तो असीं बचा लैने, सारा जमाना मारन आए असीं बचाना होए तो असीं बचा लें, क्योंकि वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़अलुल लिमा युरीद यफ़अलुल्लाहु मा यशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर तूलिजुल लैला फिन नहार व तूलिजुन नहार फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य। दो की तू एक साढ़े रंग खलोगे, क्योंकि जम के खलोगे। शिकारी बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा अच्छी खासी उड़ी थी, फिर आ गई। उसने ख्याल किया लगता है इसको इसकी मौत ले आई है, लेकिन उसको इतना नहीं पता था कि मौत उसकी नहीं, मौत मेरी आई है। क्योंकि कोई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। क्योंकि जम के खलोगे। तीर तो पहले चढ़ा हुआ था जी, सिर्फ उठाया, उसका निशाना लिया। गुस्सा भी था शिकारी को, पूरे गुस्से से उसने तंद खींची है और कुग्गी का निशाना लेके उसने तीर छोड़ दिया। तीर चले
یا گن سے فائر ہوا حضرت، کچھ دیر گولی نے نلی میں گزارنی ہے، اور اگر تیر بھی چلے تو تیر نے کچھ وقت کمان میں گزارنا ہے، وہی وقت حضرت جو نکلتے نکلتے تیر نے کمان میں گزار اللہ، وہ انتہائی قلیل وقت ہے حضرت۔ حکم الہی سے لکھا ہے کہ ایک سانپ نے آ کے نا شکاری کے پاؤں پر ڈسا، جب اس نے ڈنک مارا نا، ڈسا، تو ظاہر ہے درد ہوئی، اور درد ہونے کی وجہ سے نا حضرت وجود میں جھٹکے کی کیفیت بنی، اور وہ تیر جو کگی کے نشانے پہ تھا، جھٹکا لگنے سے نا درد جو ہوئی تو ہاتھ اوپر کو ہو گیا، وہ تیر اوپر نکلا اور سیدھا جا کے باز کو لگا حضرت، وہ تیر لگنے سے مر گیا، وہ سانپ کے ڈسنے سے مر گیا، کگی اوتھے کھلوتی ہے۔ میاں صاحب بیٹھے دیکھ رہے ہیں، پھر 12واں اور آخری شعر لکھا میاں صاحب نے، کیا کہتے ہیں میاں صاحب؟ فرماتے ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی، کہتے ہیں جی ہر 35 کلومیٹر کے بعد بولی چینج ہوتی ہے۔ میں اگر اپنا سیالکوٹی لہجہ بولوں نا تو مثلاً افتخار رضوی صاحب سیالکوٹ تشریف لائیں، کوئی اس طرح کا موقع بنے، میں بھی سیالکوٹ ہوں، رابطہ بھی ہو، تو یہ مجھے فون کریں جی میں آ گیا ہوں، تو میں ان سے پوچھوں گا رضوی صاحب کتھے ہو، تو یہ مجھے کہیں گے جی میں پل ایک دے ہاں، تو میں نے پتہ اس کو اپنے سیالکوٹی لہجے میں ان کو کیا کہنا ہے، میں کہنا اوتھے ہی رہی، اوتھے ہی رہی۔ اب یہ جو اوتھے ہے نا، یہ ٹریول کرتا کرتا جناب اس نے گجرات بھی کراس کیا، یہ جناب لالا موسیٰ بھی گزرا، یہ کھاریاں بھی گزرا، یہ جناب سرائے عالمگیر بھی گزرا، اور یہ جناب جب پہنچا نا کھڑی شریف تو چینج ہو گیا اور بن گیا اوتھے تو اتھاں۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ کو بات؟ میاں صاحب کہتے ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی، وہ بھی اتنی سی کگی، تگڑا باز، تگڑا شکاری، جس کو 2 مارنے آئے وہ ادھر کی ادھر ہی ہے، مارنے والے مر گئے حضرت۔ چھوٹی جی کگی ہے، تگڑا باز، تگڑا شکاری ہے، کگی اوتھے ہی ہے اور مارنے والے مر گئے حضرت۔ تو پھر میاں صاحب کیا کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی، چنگی پلی نروئی، مارن والے موئے محمد، مرضی رب دی ہوئی، مرضی رب دی، مرضی رب دی، کیوں تے میں پٹھا متھا لایا اس ذات نال، مرضی۔ اس لیے تو پھر میاں صاحب نے امت کو سبق کیا دیا، اوے متھا نہ لا یاری لا لے، کیونکہ جے او بیلی سب جگ بیلی، ان بیلی بیلی، لاندہ ہی نہیں کوئی، تو آتا ہی نہیں اس طرف ہے، جے او بیلی، ہاں جے او بیلی ہے، کوئی تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکے اس کی مرضی کے خلاف۔ یہ امام یافعی روض الریاحی خوبصورت کتاب ہے حضرت، کمال کر گیا جی امام یافعی نے، اس میں حضرت نے لکھا ہے کہ جی کوئی عالم دین تھے، جیسے میں نے وہ کتنے نام لے لیے، انہوں نے بنا حضرت جی دوران گفتگو عباسی خلیفہ ہارون الرشید کے لیے نا اپنی تقریر میں سخت جملے بولے، تو بندے تو بیچ میں بیٹھے ہوتے ہیں نا حضرت، وہ کسی بندے نے جا کے نا چگلی کھائی ہارون الرشید کے سامنے، بے اج مولوی ہو رہے نے تو سارا جمعہ تیرے تے لا چھڑیا ہے، اور وہ مولوی ہو رہی میرے ہار دے نہیں پرچیاں والے مولوی، وہ یار والے مولوی سن، یاری والے مولوی ہو رہی، فرق ہوندا نا۔